बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। खुदा करे कि मेरी अर्ज़ पाक पे उतरे वो फसले गुल जिसे अंदेशाए ज़वाल न हो। नाज़रीन, आज नया साल है और इस नए साल के आगाज़ में हम बहुत अच्छी-अच्छी खबरों से आगाज़ करने जा रहे हैं कि पाकिस्तान ने अल्हम्दुलिल्लाह नई और अच्छी खबरों से इस नए साल का आगाज़ कर दिया है। नाज़रीन, सबसे पहले आप सबको मेरी तरफ से नए साल की खुशियाँ मुबारक और नए साल में बहुत सारी दुआएँ हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जहाँ पर अर्ज़ पाक को तरक्की और इस्तेहकाम अता फ़रमाए, वहीं पर पाकिस्तान के जो हमसाए हैं अल्लाह ताला उन्हें भी हिदायत नसीब फ़रमाए और पाकिस्तान समेत जितना भी पूरे का पूरा ख़ित्ता है वो और ख़ुसूसन नाज़रीन गज़ा और कश्मीर के, फ़लस्तीन के मुसलमान सबको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे और उनको जल्द अज़ जल्द आज़ादी की नेमत से सरफ़राज़ फ़रमाए। आमीन सुम्मा आमीन। और नाज़रीन, जहाँ पे पाकिस्तान के अंदर हालात ख़राब हैं, पाकिस्तान के अंदर जहाँ-जहाँ पर भी मुश्किलात के अंदर लोग मौजूद हैं नाज़रीन, अल्लाह ताला सबकी मुश्किलात आसान फ़रमाए। नाज़रीन, इस वक़्त नए साल का आगाज़ हो गया और नए साल का आगाज़ पाकिस्तान ने तो अच्छी खबरों से कर दिया और वो तमाम अच्छी खबरें हम आपको बताने जा रहे हैं, जिनका आगाज़ इस 2025 के अंदर हुआ है। तो नाज़रीन, इसके साथ ही पाकिस्तान के हमसाया मुल्क भारत को एक बड़ा झटका लगा है। अब असल स्टोरी सामने आई है कि जयशंकर अमेरिका क्यों गए थे, उसके बाद दोहा क्यों गए और उनके साथ वहाँ पे क्या-क्या कुछ हुआ। मोदी सरकार को एक बड़ा झटका लग गया नाज़रीन, इसकी तमाम तर डिटेल आज के इस व्लॉग में हम आपके साथ शेयर करेंगे और तमाम तर तफ़सीलात जानने के लिए हमारे साथ आखिर तक जुड़े रहिएगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और सब्सक्राइब करें, आपका बहुत शुक्रिया नाज़रीन। इस वक्त एक बड़ी खबर आ रही है पाकिस्तान के हवाले से। अल्हम्दुलिल्लाह मुश्किल तरीन हालात के बावजूद पाकिस्तान जो है वो न सिर्फ तरक्की की जानिब आगे बढ़ता जा रहा है, बल्कि दहशतगर्दी के खात्मे के लिए जो हालिया अफ़गानिस्तान के साथ कुछ मामलात ख़राब हुए थे, अल्हम्दुलिल्लाह अभी जो है वो मामलात फ़िलहाल स्मूथ चल रहे हैं। लेकिन जो भी वहाँ से पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी करने की कोशिश करेगा, यकीनी तौर पे मुसल्लह अफ़वाज ने बड़ा वाज़ेह तौर पे पैगाम दे दिया कि उनसे बिल्कुल रियायत नहीं बरती जाएगी। नाज़रीन, सबसे बड़ी खबर ये है कि आपको याद है कि अमेरिका ने पाकिस्तान के बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम पर पाबंदी लगाई और पाकिस्तान ने ऐलान किया कि वो एक 7000 किलोमीटर तक मार करने वाले बैलिस्टिक मिसाइल का तजर्बा करने वाला है और वो नाज़रीन मुकम्मल तौर पे तैयार है। अनकरीब उसका तजर्बा तो हो जाएगा, लेकिन अभी जो अच्छी खबर है वो ये है कि पाकिस्तान के न्यूक्लियर पावर प्लांट के हवाले से पाकिस्तान का सबसे बड़ा न्यूक्लियर पावर प्लांट चश्मा मियांवाली में उस पे काम शुरू हो गया है। नाज़रीन, ये $5 अरब की एक बड़ी और ख़तीर रकम जो है उससे शुरू हुआ है। ये प्रोजेक्ट एक बहुत बड़ी इस पे रकम लगेगी। चाइना के ताउन से पाकिस्तान ये प्रोजेक्ट मुकम्मल करेगा और नाज़रीन इससे 1200 मेगावाट बिजली वो पैदा होगी और ये एक बड़ा प्रोजेक्ट है। इसकी बहुत सारी नाज़रीन मुश्किलात रास्ते में आने की कोशिश की गई और मसाइल पैदा करने की कोशिश की गई, लेकिन नाज़रीन चश्मा न्यूक्लियर पावर प्लांट जो है इसके ऊपर काम शुरू हो गया। ये एक बहुत अच्छी खबर है। दूसरी बड़ी और अच्छी खबर ये है कि नाज़रीन, आपको पता है कि बहुत सारी बातें गवादर के हवाले से की गई कि गवादर जो है वो ऑपरेशनल नहीं होगा, ये नहीं होगा, वो नहीं होगा। तो बड़ी और अच्छी खुशखबरी ये है कि नाज़रीन गवादर 10 जनवरी से इंटरनेशनल फ्लाइट्स जो है वो वहाँ पे आना-जाना शुरू हो जाएँगी। इंटरनेशनल फ्लाइट्स का आगाज़ हो रहा है 10 जनवरी से, यानी इसी साल अगले 1 हफ्ते के दौरान। तो ये एक बड़ी खुशखबरी है। इसके बाद नाज़रीन स्टॉक मार्केट के अंदर बताएँ पाकिस्तान के अंदर बहुत बेहतरी आई है। 4000 पॉइंट एक दिन के अंदर ही गुज़िश्ता रोज़ जो है वो इंक्रीज़ हुआ है। ये एक अच्छी खबर है और इसके बाद एक और बहुत अच्छी खबर पाकिस्तान की रैंकिंग के हवाले से इंटरनेशनल ममालिक की रैंकिंग जो है वो जारी की गई है। पाकिस्तानी एयर फ़ोर्स दुनिया की 7वीं बड़ी एयर फ़ोर्स के तौर पर सामने आई है और नाज़रीन इसके साथ ही इसकी जो फाइंडिंग्स है उसमें लिखा गया है कि पाकिस्तान अगले 2 साल के अंदर चौथे नंबर पर दुनिया की चौथी बड़ी एयर फ़ोर्स के तौर पर दुनिया में सामने आएगा, क्योंकि पाकिस्तान जिस तरह से अपने जदीद तरीन जंगी तैयारे बना रहा है और उसके बाद ये जो आपके JF-17 थंडर और जितनी जल्दी उनको बना के उसको ऑपरेशनल करके वो डेवलप कर रहा है, तो इससे पाकिस्तान जो है और इसी साल के अंदर पाकिस्तान जो है ये J-35 जंगी तैयारे जो है वो भी हासिल कर लेगा और जो एशिया का वाहिद मुल्क बन जाएगा जो स्टेल्थ फाइटर जेट जो है इस्तेमाल कर रहा होगा। तो ये नाज़रीन पाकिस्तान की और पाकिस्तानी इंजीनियर्स की, पाकिस्तान के
مسلح افواج کی ایک بہت بڑی کامیابی ہے۔ ایک مضبوط ترین فوج ہی کسی ملک کے تحفظ کی سب سے بڑی علامت ہوتی ہے۔ اور آج ناظرین ایک اور بڑی اور اہم خبر ہے، پاکستان ٹیکنالوجی کے میدان میں اتنا آگے ہے کہ اسٹیلتھ فائٹر جیٹ بھی بھارت سے پہلے پاکستان استعمال کرنے جا رہا ہے۔ اور اب جو ہوا ہے رابطہ ناظرین، بھارت نے روس سے رابطہ کیا اور روس سے کہا جی کہ پاکستان کا جو راد اسٹیلتھ کروز میزائل ہے اس کے توڑ کے لیے ہمیں میزائل سسٹم دیا جائے، یعنی KH-69 ان کا اسٹیلتھ کروز میزائل ہے، اس کو انہوں نے لینے کے لیے درخواست دی ہے روس کو۔ اور اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ پاکستان ہمیشہ ٹیکنالوجی میں خاص طور پہ ملٹری ٹیکنالوجی کے اندر بھارت سے ایک قدم آگے رہا ہے۔ اس کے بعد ناظرین ایک اور بڑی اور اہم ڈیولپمنٹ پاکستان کے حوالے سے ہے ناظرین، وہ یہ ہے کہ آنے والے دنوں کے اندر بتایا جا رہا ہے کہ پاکستان جو ہے یہ ایک بہت زبردست جو ہے وہ یعنی خاص طور پہ جو معیشت کے حوالے سے بھی اور اس کے علاوہ جو ملٹری ٹیکنالوجی اس میں دنیا کے اندر ایک بڑا پرومیننٹ مقام بنانے کی پوزیشن میں آ چکا ہے۔ اس کے بعد ناظرین ایک اور بڑی اور اہم ترین ڈیولپمنٹ وہ ہم بھارت کے حوالے سے بتائیں گے۔ میں نے آپ کو بتایا تھا ناظرین کہ بھارت کے وزیر خارجہ جے شنکر وہ ابھی ریسنٹلی 2 دن پہلے وہ پہنچے ہیں، واشنگٹن ڈی سی گئے، وہاں پہ ان کا کسی نے استقبال نہ کیا اور تقریباً 49 منٹس تک ان کو روکے رکھا، اس کے بعد آئے وہ لے کر گئے۔ لیکن وہاں پہ ان کا کام کیا تھا؟ تو ناظرین کام یہ بتایا گیا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے دنیا کے تمام ممالک کے تقریباً لوگوں کو بلایا، پاکستان کو تو چھوڑ ہی دینا، ہمارے تو خیر ہم وہ دعویٰ بھی نہیں کرتے کہ بڑے جو ہمارے لمبے چوڑے معاملات ہیں، اور لیکن یہ بات حقیقت ہے کہ جو بھارت ہے وہ ایک بڑی معیشت بھی ہے، بھارت ایک بڑا ملک بھی ہے، ایک بڑی مارکیٹ بھی ہے، اور انٹرنیشنل سطح پر انہوں نے لوبنگ بھی بڑی کی ہوئی ہے، اور ہر جگہ پہ دیکھیں تو جہاں پہ جائیں گے تو بھارت کے حوالے سے آپ کو چیزیں بڑی وہ پازیٹیو انہوں نے دنیا کے ذہنوں میں ڈالی ہوئی ہیں، وہ چل رہی ہیں۔ اب ہوا یہ ناظرین کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے سب کو بلایا لیکن نریندر مودی کو اپنی حلف برداری کی تقریب میں نہیں بلایا، لیکن جے شنکر کو بھیجا گیا وہاں پر لوبنگ کرنے کے لیے، لیکن وہاں پر جا کر انہیں شدید ناکامی کا سامنا کرنا پڑا، انہوں نے پھر انکار کر دیا۔ اب انہوں نے آ کر دوحہ کے اندر جو شیخ تمیم حمزہ ثانی ان سے ملاقات کرنے کی کوشش کی۔ یہ شیخ تمیم بن حمد ثانی جو ہے ناظرین، ان کے ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ اچھے تعلقات ہیں، اور اس نے کوشش کی کہ اس سے ملاقات کرے، ان کے سفارت خانے نے درخواست بھیجی لیکن شیخ نے ملنے سے انکار کر دیا، تو یہ بھی ایک بڑا جھٹکا ہے۔ تو ناظرین بھارت جو ہے وہ عالمی تنہائی کا شکار ہوتا جا رہا ہے، فیٹف کی گرے لسٹ بلیک لسٹ میں ڈالنے کے حوالے سے بھی ناظرین چیزیں بہت اہم ترین ڈیولپمنٹ سامنے آ رہی ہے، اور دیگر جو معاملات ہیں جس میں کینیڈا کے اندر اور امریکہ کے اندر، برطانیہ کے اندر ان کے جو حکمران ہیں، یعنی آپ اندازہ لگائیں کہ کسی ملک کا سیکیورٹی چیف ہو اور اس کو داخل نہ ہونے دیا جائے، کسی ملک کا وزیر داخلہ ہو اس کو داخل نہ ہونے دیا جائے، تو یہ ایک بہت بڑا دبا ہوتا ہے۔ اور اب جس طرح سے ڈونلڈ ٹرمپ نے کا نہ بلانا، یہ بھارت کے لیے بہت بڑی انسلٹ والی بات ہے۔ تو پاکستان کے لیے الحمدللہ اچھی خبریں آ رہی ہیں، اور پاکستان جو ہے وہ وسیع ایشیائی ریاستوں تک بھی رسائی حاصل کرنے جا رہا ہے۔ کچھ بہت تازہ ترین اپڈیٹس آنے والی ہیں خاص طور پہ معیشت کے حوالے سے، اور معیشت ہی ہماری کمزور ہے، وہ بہتر ہو جائے گی تو انشاءاللہ سارے معاملات بہتر ہو جائیں گے، امید کے ساتھ کہ اللہ رب العزت پاکستان کو دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرمائے اور دشمنوں کی سازشوں کے شر سے محفوظ رکھے۔ آمین ثم آمین۔ انشاءاللہ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔